अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। और आज मौलाना साहब ने जो बात की है वो बात की है मुसव्वदे के हवाले से, ड्राफ्ट के हवाले से। इससे कबल हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी बात हुई थी मुसव्वदे के हवाले से, और PTI की भी मुलाकातें हो रही हैं JUIF के सीनियर अरकान से और ख़ुद मौलाना साहब से। साथ ही साथ अब जो सिचुएशन नज़र आ रही है और बताया ये जा रहा है ज़राए के मुताबिक कि वंस जब शहबाज शरीफ साहब वतन वापस आ जाएंगे उसके बाद जो है वो मुमकिना आइन में तरमीम हो सकती है। मौलाना साहब के बगैर ये जो तरमीम है ये मुमकिन होती दिखाई नहीं दे रही। और आज मौलाना साहब ने एक बयान भी दिया जिस पर उनका कहना ये था कि पार्लियामेंट जो इस वक्त मौजूदा पार्लियामेंट है वो अवाम के मैंडेट से नहीं आई हैं, और कुछ शिकें इसमें ऐसी थी जो तरमीम की गई है आइन में जिसका ड्राफ्ट बनाया गया था उसमें कुछ शिकें ऐसी थी जिसे मार्शल लॉ के मुतरादिफ भी समझा जा सकता है। इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं JUIF के मरकज़ी रहनुमा सीनियर रहनुमा कामरान मुर्तज़ा साहब। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब आपके वक्त का। जी वेलकम जी। सर, आज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें काफ़ी ब्रीफली जो है वो ड्राफ्ट के बारे में बताया। उनका ये कहना था कि जब ड्राफ्ट हमारे पास आया तो उसमें कुछ शिकें ऐसी थी जो मार्शल लॉ के मुतरादिफ भी थी। क्या आपकी नज़र से वो ड्राफ्ट गुजरा था सर? मेरी नज़र में वो आपने क्या फरमाया कि वो ड्राफ्ट जी, आपकी गुजरा नज़र था? से जी गुजरा था। जी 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 मेरी नज़र से गुजरा था। तो सर, क्या समझते हैं आप? मौलाना साहब ये कह रहे हैं कि इसमें कुछ शिकें ऐसी थी जो मार्शल लॉ के मुतरादिफ थी। जी हाँ, उसमें मिलिट्री कोर्ट बनाने का भी जिक्र था, उसमें फंडामेंटल राइट्स को curtail करने का भी जिक्र था, उसमें अदालतों के इख्तियारात को भी जो है ना वो किसी हवाले से हाई कोर्ट के इख्तियार को जो है कम किया जा रहा था। तो वो जाहिर है कि जहाँ पे ये चीज़ें आ जाएंगी जी तो वो एक मार्शल लॉ या सेमी मार्शल लॉ ही समझा जाएगा। ठीक है। अच्छा कामरान मुर्तज़ा साहब, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि इससे कबल जो मुलाकात थी जब बिलावल साहब जो है वो मौलाना साहब की रिहाइशगाह पे आए और फिर ये डिसाइड हुआ था कि मौलाना साहब जो है वो अपना ड्राफ्ट बनाएंगे और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपना ड्राफ्ट बनाएगी। अब नैयर बुखारी साहब का ये कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपना ड्राफ्ट मुकम्मल कर चुकी है और इसी हवाले से मौलाना साहब से रिजू भी किया जाएगा। इस पर क्या कहेंगे सर? जी वो दुरुस्त कह रहे हैं, उनका ड्राफ्ट बन चुका और उन्होंने वो हमसे रब्ता भी किया। 2 मुलाकातें हो चुकी हैं। एक मौलाना साहब के साथ उनकी मुलाकात हुई है जिसमें मैं खुद भी मौजूद था, जी और एक मेरी बाद में मौजूद हुई है, मैं और मौलाना साहब के भाई थे। तो 2 मुलाकातें हो चुकी हैं, डॉक्यूमेंट हमारे हैंड ओवर हो चुका है, जी। हम उसको देख रहे हैं। अच्छा मुर्तज़ा साहब, PTI की भी बातचीत चल रही है JUIF से, और यकीनन आप भी जानते होंगे कि वो भी अपना जो ड्राफ्ट है वो बना रहे हैं। क्या ऐसा पॉसिबल है फ्यूचर में कि तीनों सियासी जमातें जो हैं वो एक पेज पर आ जाएं, JUIF, PTI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? जब हमारी मुलाकात हुई थी, नैयर बुखारी साहब थे, नवीद कमर साहब थे, मुर्तज़ा वहाब साहब थे, उसमें हमने एक सजेशन दी थी JUIF की तरफ से जी उनको कि आप PTI को भी ऑन बोर्ड लें। और ये नहीं इसका मतलब कि नून उसमें ना हो, बल्कि सारे जितनी जमातें पार्लियामान के अंदर हैं वो सब हो, ताकि कोई हम ऐसे नतीजे पे पहुंचे जो कि बेहतर हो पाकिस्तान के लोगों के लिए। तो कल हमने ये तजवीज़ जो है वो दे दी है उनको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, कि उनको भी ऑन बोर्ड लें। और मेरा ख्याल है कि उनका भी जो रद्द अमल था वो खासा पॉजिटिव था। वो कहते क्यों ना ऑन बोर्ड लें। और यकीनन जब सारे लोग बैठेंगे तो मेरा ख्याल है कि कोई अच्छी बात निकलेगी इससे। ठीक है। अच्छा कामरान मुर्तज़ा साहब, मौलाना साहब तो ये चाहते हैं कि जो तमाम सियासी जमातें हैं वो ऑन बोर्ड हों और एक पेज पे हों। हुकूमत की अगर मैं बात करूं, नून लीग की अगर मैं बात करूं, तो आपने क्या जज किया है कि हुकूमत चाहती है कि PTI भी जो है वो इस आइनी तरमीम में उनके साथ मिल जाए? देखिए पहले हार्ड लाइन ली हुई थी, जो मेरा अपना अंदाजा है, मुमकिन है जी वो गलत भी हो, मगर मेरा अपना जो अंदाजा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने पहले हार्ड लाइन ली हुई थी। और शायद उनके यहाँ जो एक मिसकंसेप्शन हो सकता है कि उसमें जो है शायद वो ये सोच रहे हों
کہ یہ ہمارے ساتھ کسی قیمت پہ جو ہے نا وہ بات نہیں کریں گے، مگر ایسی بات نہیں ہے. جی مسکنسیپشن جو ہے نا وہ اس کو اب میرا خیال ہے کہ وہ اس سے دور کر کے اور آگے چلنا چاہیے. اور ہم سب ملک کے لیے اگر چاہتے ہیں کہ کوئی اچھائی کی بات ہو تو ہم سب کو اکٹھے ہی بیٹھنا چاہیے، اور اس میں جو اچھی باتیں ہیں وہ لے لیں، جی اور جو اچھی بات نہیں ہے تو اس کو جو ہے نا ہم ختم کر دیں، یا کوئی باتیں جو ہے نا اس وقت کے حوالے سے مناسب نہیں ہیں، آج جو صورتحال ہے سیاسی اس حوالے سے مناسب نہیں ہے، تو اس ٹھیک ہے کو ہم چھوڑ دیں، پھر کسی اچھے وقت میں اس کے لیے اٹیمپٹ کریں. ٹھیک ہے. اچھا کامران مرتضیٰ صاحب، مولانا صاحب نے آج اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا کہ یہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں یہ عوام کے مینڈیٹ سے نہیں آئے ہیں. پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ JUIF جو ہے وہ اب بھی عوام کے ساتھ ہے اور عوام بھی آپ کی جماعت کے ساتھ ہیں. ایک طرف تو تھوڑے اختلافات بھی ہیں کہ یہ مینڈیٹ جعلی ہے، اور دوسری جانب نون لیگ جو ہے وہ آپ کو کنونس بھی کر رہی ہے. اگر یہ آپ کو کنونس نہیں کر پاتے، اس میں کچھ شرکیں ایسی ہیں جس کا آپ نے ذکر کیا کہ وہ شرکیں جو ہیں JUIF یا عوام کے حق میں جو ہیں وہ کبھی بھی نہیں جا سکتی وہ شرکیں، تو پھر اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں ایز اے سینئر سیاستدان کہ یہ حکومت کی بہت بڑی ناکامی ہوگی کہ وہ اس آئین میں ترمیم نہیں کروا سکی؟ دیکھیے وہ ایک آئیڈیا ہے، حکومت کی ناکامی تو اس بات پہ نہیں ہے، یا حکومتیں اس بات پہ نہیں جایا کرتی کہ حکومت کو ان برقرار رکھنے کے لیے ان کو سمپل میجارٹی چاہیے، اور یہاں پہ جو ہے نا کسی امینڈمنٹ کو لانے کے لیے کانسٹیٹیوشن 2/3 جو ہے وہ میجارٹی چاہیے. تو 2/3 سے تو اس کا جی مطلب یہ نہیں. یہاں اگر ان کی سمپل میجارٹی ختم ہو جائے تو اس پہ حکومت جا سکتی ہے، اس پہ تو حکومتیں نہیں جاتی ہیں. یہ ایک اٹیمپٹ ہے ان کی، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پارٹی کے مفاد میں یا ملک کے مفاد میں تو وہ کوشش کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. اور اگر یہ کوشش ناکام بھی ہوتی ہے تو یہ پارلیمان میں ایسا ہوتا ہے اکثر کہ آپ اپنی اٹیمپٹ کرتے ہیں، چیزیں نہیں ہو پاتی، کیری نہیں کروا پاتے اپنے اس کو، اس کا مطلب جو ہے نا حکومت کی ناکامی نہیں ہوتا. اگر حکومت کے پاس سر میجارٹی رہتی ہے تو وہ کنٹینیو کرتے ہیں. سر اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت چاہتی ہے کہ اینی ہاؤ جو ہے وہ آئین میں ترمیم ہو جائے، پھر کچھ ایسی خبریں بھی ذرائع سے موصول ہوتی ہیں کہ ہو سکتا ہے حکومت جو ہے وہ PTI کے کچھ اراکین کو بھی توڑ لیں تاکہ آئین میں ممکنہ جو ترمیم ہے وہ ہو سکے. اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا پاسبل ہے؟ اس ملک میں تو ہر چیز ممکن ہوا کرتی ہے جی نا. اگر وہ PTI کے لوگ توڑ لیں گے جی تو یہ ممکن ہے کہ یہ کری ہو جائے امینڈمنٹ، مگر ایک اس کے ساتھ جو سٹگما رہے گا، جو الزام رہے گا، جس کو ٹھیک لوگ ہے. تانا رہے گا، وہ تانا تو پھر یہی ہوگا کہ جی لوگ توڑے گئے تھے اور پھر اس طرح سے جو نا مینج کیا گیا تھا، تو اس کے ساتھ پھر ٹھیک کچھ ہے سینکٹی نہیں رہے گی اٹیچ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ کامران مرتضیٰ صاحب آپ کے وقت کا. مولانا صاحب کی پریس کانفرنس کے حوالے سے کامران صاحب جو ہے وہ اپنی رائے دے رہے تھے. ناظرین پروگرام میں مزید بھی بات کریں گے لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. اسٹے ود اس.